अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाहि कफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिर रुसुलि व ख़ातमिल अंबिया व अला आलिहि व सहबिहि व मन बिहदीहि मुक़्तदा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। इन्नमा जुइल अस्सब्तु अला अल्लज़ीना इख्तलफ़ू फ़ीहि व इन्न रब्बका लयहकुमु बैनहुम यौमल क़ियामह फ़ीमा कानू फ़ीहि यख्तलिफ़ून। उद्उ इला सबील रब्बिका बिलहिकमह वल्मौइज़तिल हसनह वजादिलहुम बिल्लती हिय अहसन इन्न रब्बका हुवा अअलमु बिमन ज़ल्ल अन सबीलिही व हुवा अअलमु बिलमुहतदीन। सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरन मिन अहली रब्बि ज़िदनी इल्मन वरज़ुक़नी फ़हमन सुम्मा अम्मा बाद। मीरू मंगे राजे सोलें बच्चो शाही तबे मातू और चुक औलाद जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें हुक्म दूत के तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम राह रहबंदानी हमारी अक़ीदो अमलो ईमानी मुताबिक बरो ये कि हमारा जो कौम के सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम राह गिसर गिफ्तगन तो और राहिश यला दाता उड़ा आइन सर पर तबाही कप्ता वो मिसाल इधम आई आयत गिंदे बनी इसराइल के अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमेशा रहमतानी साहिगे चिरायतम बले प कुफ्र इनकार प नमन्नगो प मान नयारक हम चाहर कसब पीसरत एक इलाक़े ये मर्दमाना गुशल बूतत कि हमें यहूदियाँ कि शंबे रोचा शुमा आराम करें वो कार और रोजगार सरमर तो ए तयाबी मर्दमतन साहिली मर्दमतन के माही की शिगिफ्त वार तो बहा तो रोजगार और वक्ती का अल्लाह हुक्म न मानने तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इशाना अजाब दात वजअल मिनहुमुल क़िरदा वल खनाज़ीर इशानी अल्लाह हुक्म प्रोशगे सबबा बबन आइन वजूद जिन पर रंग उड़ंगे जहत बदल आइन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त शादू बोलड़ी फरमान के ई अजाब ए कौम सरा आहती हमायतन के ई रोचे तहा अल्लाह हुक्मानी बाबता खिलाफिश को से गुरुह बूते मर्दो यक्की वो हमायतन के सर ज़ाहिरो अलल ऐलान अल्लाह हुक्म शुक्रूश तो मानिश ने इची हलाल हराम जायज़ व नाजायज़ दिगी तबक़ी हमायत के आंगो मारा कारनी बाबा शुमा बजाने तो शुमे कार वो दिगी एक तबक़ी हमायत के आया दमान पदमान इशाना वाज़ नसीहत को मकनत इबन के शुमे अमल अल्लाह है रज़ा खिलाफ व अल्लाह रसूल कासिद हम शुमारा चीज़ माने ये इख्तलाफ सबब अल्लाह अजाब आहत आनी सरा हमा कस के ई हुक्मानी तहा अल्लाह फैसले कबूल नहत वो तो हमा कसा की गुश्ते मारा कारने एक तबाह बर्बाद बूतन ईशानी रंग शक्ल हम बदल बूतन बच्चे तो रखतन फ़कत हमा मर्दों के आया इशाना नसीहत कुर्तत व इन्न रब्बका लयहकुमु बैनहुम यौमल क़ियामह फ़ीमा कानू फ़ीही यख्तलिफ़ून। दुनिया तहे वो खैर हरची बूत इधे फैसला बूत शोध भले असली फैसला हमारे के आखिरत रोचा भी कि दुनिया तहा शुमा चे मान्यता तो चे न मान्यता शुमे ई मानना को न मानने के अंजाम व आक़िबत नतीजे मर्जी ए हालत है उते मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो तई उम्मत उद्उ इला सबील रब्बिक बिल हिकमह वल मौइज़तिल हसनह तो अल्लाह गोरा मर्दमान तवार बेच
پدانایی هەنچی خەبەر بکەن ئا خەبەرانە جانی و وەزنی ببیت و ئا خەبەرانی تەها مردمانە گۆشدارەگێ موقع و فرصت بێت مردمانە وەشین پەنت و نەسیحەت بکەن وجادلهم بالتي هي أحسن يعني خبري أجر نزوله يعني قبل के باید بپرسی اگر پتها هم شرافت و خانوادگی و شایستگی دسته یلمده إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين تی رب شرط رضا که راه گار کرتا و تی رب شرط رضا کہ راستے راہ سرائن تو ہما راہ آرا منزلہ ہما منزلہ سرکند کہ آ منزلہ آئیو اصلا آسودگی و راحت و دائمی کامیابی ہے پمیشہ ترا وتی کار کرے گی کار تی ہمیشہ کہ مردمان اللہ گورا توار اللہ گورا بلوٹش بلے پدان آئی پہنچین چیزی کہ مردم لامو ببن نفرت مکنن تو محضن متجن تو مردم و شر خبرش بکن کہ ہدایت و گمراہی و یہ تمام چیزیں گرہن یہ تمام چیزیں اختیار اللہ رب العزت دستان یہدی من یشاء الى صراط مستقیم تسیر کہ اللہ مرضی و منشا بھی راستے راہ گورا آرہ راہ شوری اکید بل انسان آنا اللہ پیغام سرکنگیین ہمیں پیم کے نہ اکنتیتہا پکپن نہ نفرتیتہا و نہ اللہ رہا وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلى آله وصحبه